लैंड ऑफ ब्लैक गोल्ड। थर पार कर देखने में एक लकुदक रेगिस्तान और बेमंजिल सहरा नजर आता है, जो बज़ाहिर कहत साली का इस्तिआरा है, जिसकी ठंडी रेत में भी दर्दनाक इंसानी ख्वाहिशात की भूख उठती रहती है। मगर कुदरत ने उसे सयाल सोने की सरजमीन लैंड ऑफ ब्लैक गोल्ड का एजाज बख्शा है। ये खुशनसीबी है कि हम जिस खित्ते जमीन पर रहते हैं, उसे अल्लाह ने बदलते मौसमों, बुलंदो बाला पहाड़ों, मीठे पानी के चश्मों, दिल फरेब आबशारों, सरसब्ज और शादाब मैदानों से नवाजा है। मगर अजीब बात यह है कि थर के सहरा नशीनों के लिए उनकी सरजमीन गुज़िश्ता कई सालों से एक तिलिस्म होशरुबा बनी हुई है। थरी अवाम आज भी जीने की उमंग लिए मीडिया में अपने इलाके की खुश्क साली की दास्तानें सुनते हैं। एक शोर है कि सहराए थर मर रहा है, जबकि हकायक इसके बरक्स हैं। थर मुफ्त में बदनाम है। कुछ लोग हकायक को दानिस्ता झुटलाते हैं, बाकी मुफाद परस्त हल्के मुबालगा आराई की आखिरी हदों को छू रहे हैं। आखिर किस्सा क्या है? अरबाब इख्तियार कहते हैं कि थर में जिंदगी ने नया पैराहन बदला है। वो सिर्फ भूख, बदहाली, मजबूरी और मौत का नहीं, बल्कि उसका दूसरा रुख इंतहाई हसीन है, जिसे बदकिस्मती से सियासत की भेंट चढ़ाया गया है। मुखालिफीन महज इल्जामात की बारिश बरसा रहे हैं। दूसरी तरफ थर की समाजी और मुआशी हालत बदलने के लिए हुकूमत सिंध ने एक हंगामी मुआशी पैकेज पेश करते हुए यकीन जाहिर किया है कि थर में सूरत हाल बदल गई है। माहिरीन का कहना है कि दुनिया के कोयले का छठा बड़ा जखीरा यहाँ मौजूद है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत खुली और कुशादा सड़कों का जाल फैला रही है। मंडी तक रसाई का नेटवर्क बिछा दिया गया है। एक जमाना था कि थरी अवाम के होंठ प्यास से खुश्क थे और गालिब के बकौल फरियाद गुना थे। कांटों की ज़बां सूख गई प्यास से यारब, एक आबला पा वादी पुरखार में आए। खुदा का शुक्र है कि सिंध हुकूमत की कोशिशों से अब घरों तक पीने का साफ पानी मुहैया करने के लिए सैकड़ों आरओ प्लांट्स लगाए जा चुके हैं। सेहत, तालीम, रोजगार, रिहाइश और ट्रांसपोर्ट की जदीद सहूलतों के इंतजामात किए जा रहे हैं। मिट्टी के जिले अस्पताल में बरवक्त सेहत की सहूलतों की फराहमी के लिए डॉक्टर्स और पैरामेडिकल स्टाफ का अमला हर वक्त मौजूद है। जदीद मशीनरी समेत तमाम साजो सामान दस्तयाब है, जहां बदीन से भी लोग इलाज के लिए लाए जाते हैं। यूं बेशुमार इंसानी मसाइल का शिकार और फितरत के गैर मामूली चैलेंज से निपटने के लिए थर की जमीन नई करवट ले रही है। आज थर के अवाम में बेरहम मौत से थरथराहट का खौफ खत्म हो गया है। थर वो थर नहीं रहा। यहाँ सूरज की रोशनी की मदद से चलने वाले सोलर पैनल्स लगाकर रोशनी पहुंचा दी गई है। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और शरीक चेयरमैन आसिफ अली जरदारी की हिदायत पर वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह की सरबराही में सिंध हुकूमत दिन रात थर के मंसूबों को पाया तकमील तक पहुंचाने के लिए कोशां है। मौसमी तब्दीलियों की वजह से थर में रोजगार के वसाइल, ज़राअत और माल मवेशी के साथ साथ इंसानी हयात पर भी मनफी असरात मुरत्तब हुए हैं। मगर हालात इतने भी दिगरगू नहीं जितना बढ़ा चढ़ाकर पेश किया जाता है। थर पारकर में तेजी से जारी तरक्याती मंसूबों के बाद अब सरमायाकार भी थर में खुसूसी दिलचस्पी ले रहे हैं।
ایک دہائی سے زائد عرصہ قبل سن 2004 میں اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف اور عالمی ادارہ برائے صحت WHO نے انکشاف کیا تھا کہ پاکستان میں 20 سے 40% افراد محض اس لیے بیمار ہوتے ہیں کہ انہیں پینے کے لیے صاف پانی میسر نہیں۔ تھر کے باسیوں کے لیے کنووں میں سے پانی نکالنا ایک مشقت طلب کام تھا، اور پھر سخت گرمی سے تپتے صحرا میں لاغر اور ناتواں لوگوں کو میلوں میل سفر کر کے پانی لانا جوئے شیر لانے کے مترادف تھا۔ مگر پیپلز پارٹی کی موجودہ حکومت نے تھر کے باشندوں کو کنوؤں کے کڑوے اور زہریلے پانی سے نجات دلانے کی ٹھانی۔ صاف و شفاف پانی کے حصول کے لیے سندھ حکومت نے تھر میں 750 RO پلانٹس لگانے کا عمل شروع کیا۔ یوں 4 جنوری سن 2015 کو سابق صدر پاکستان آصف علی زرداری کے ہاتھوں سولر انرجی سے چلنے والے ایشیا کے سب سے بڑے RO پلانٹ کا مٹھی شہر میں افتتاح ہوا۔ روزانہ 20 لاکھ گیلن صاف پانی فراہم کرنے والا یہ پلانٹ نہ صرف مٹھی شہر بلکہ اس سے ملحقہ 150 دیہاتوں کی ضروریات بھی احسن طریقے سے پوری کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ گودیار، جاندرو اور سبھارو شاہ جیسے کئی دیہاتوں میں 75,000 گیلن روزانہ گنجائش والے RO پلانٹس جانوروں اور انسانوں کی پیاس بجھا رہے ہیں۔ RO پلانٹس لگنے کے بعد اب تھر کے لوگوں کے گھر کے قریب وافر پانی بآسانی دستیاب ہے اور ان کی خوشی بھی دیدنی ہوتی ہے۔ آج جب یہاں کے باسیوں کو صاف اور وافر مقدار میں گھروں کے نزدیک پانی میسر ہے تو ان کی آنکھوں میں امید کے جلتے دیے اور چہروں پر خوشی کے پھول دکھائی دیتے ہیں۔ 170 ارب ٹن کوئلے سے لبریز علاقہ تھر، جہاں پاکستان کو روشن کرنے کے لیے 31 جنوری 2014 کو 3960 میگا واٹ کے منصوبے تھر کول پروجیکٹ کا افتتاح کیا گیا، جسے پاکستان میں توانائی کا مستقبل کہا جاتا ہے۔ اس وقت تھر میں موجود کوئلے کو نکالنے کے پروجیکٹ پر بلاک 2 میں سندھ اینگرو کول مائننگ کمپنی چین کے اشتراک سے اپنا کام جاری رکھے ہوئے ہے۔ تھر کی ترقی کا خواب بھی سب سے پہلے شہید محترمہ بے نظیر بھٹو نے ہی دیکھا تھا، لیکن حالات کے جبر اور حکومتی مدت پوری نہ ہونے کی وجہ سے وہ خواب پورا نہ ہو سکا۔ لیکن اب پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت اپنی قائد کے خواب کو پورا کرنے کی جانب تیزی سے قدم بڑھا رہی ہے۔ اسمال ڈیمز، RO پلانٹس، تھر کول پاور پروجیکٹ سے بجلی کی پیداوار شروع کرنے کے منصوبے سمیت دیگر ترقیاتی کاموں کو دیکھتے ہوئے تھر کے باسی پر امید ہیں کہ ان کی پسماندگی ختم اور ایک نئی صبح طلوع ہونے کو ہے۔ ضرورت اس امر کی ہے کہ حقائق کے قحط پر قابو پایا جائے اور سچ کو عوام تک پہنچایا جائے۔ خدا کرے کہ میری عرض پاک پہ اترے وہ فصل گل جسے اندیشہ زوال نہ ہو۔ ہر ایک فرد ہو تہذیب و فن کا اوج کمال، کوئی ملول نہ ہو، کوئی خستہ حال نہ ہو۔ تھر کی خوشحالی پاکستان کی خوشحالی۔